अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आज आपके साथ मैं कनाडा का कैन प्लस वीज़े के बारे में कुछ मालूमात शेयर करूँगा कि ये कैन प्लस वीज़ा है क्या और इसके लिए क्या पाकिस्तानी भी एलिजिबल हैं, क्या वो भी अपना इस कैन प्लस वीज़े के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, कैन प्लस जो वीज़ा है जो कनाडा की एक मखसूस ये कैटेगरी है। ये पहले जो था ये स्टार्टिंग में सिर्फ इंडियन के लिए था। इसके अंदर जो मखसूस इंडियन जो लोग थे जिनके पास ऑलरेडी पहले अमेरिका का यूएसए का वीज़ा था वही इसमें अप्लाई कर सकते थे। लेकिन उसके बाद ये हुआ कि जब इन्होंने अपना कनाडा ने आईआरसीसी का अपना इन्होंने पोर्टल जो है वो लॉन्च किया, उसकी लॉन्चिंग के बाद ये था कि ये इसके अंदर पाकिस्तानी भी जो थे वो भी अपनी एप्लीकेशन दे सकते थे। बहुत से एप्लीकेंट जो थे वो पाकिस्तानी जिन्होंने माजी के अंदर कैन प्लस वीज़ा में अप्लाई किया और उन्होंने इसके अंदर अपने उनको कामयाबी हासिल हुई। लेकिन इसके अंदर एक चीज़ आपको बता दूं, ये कैन प्लस की जो कैटेगरी थी इसके अंदर सिर्फ वही लोग इसमें आते हैं जिनके पास ऑलरेडी यूएसए का वीज़ा वैलिड हो या वो अपना सफ़र यूएसए से करके आ चुके हों। दोस्तों इस वीज़ा के हसूल के लिए जो ऑलरेडी लोग पहले विज़िट करके आ चुके हैं, जो यूएसए से विज़िट करके आ चुके हैं, वो लोग इसमें आईआरसीसी के पोर्टल के ऊपर अपने तमाम तर डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपने तमाम तर डिटेल्स अपडेट करते हैं। कुछ इसके अंदर कुछ सीक्वेंस होते हैं डॉक्यूमेंट्स के जो आपके बारे में बताते हैं कि आपके कितने पाकिस्तान के अंदर टाइज़ हैं, आप कितने मजबूत हैं, आपकी कौन सी ऐसी फाइनेंशियली एक्टिविटीज़ हैं जिसको आप छोड़ नहीं सकते। और आपने यकीनी तौर पर जो एम्बेसडर होता है, जो इमिग्रेशन ऑफिसर होता है, उसको ये आपने कन्विंस करना है कि आपने वहाँ अपना ये दौरा मुकम्मल करके वापस आना ही आना है, क्योंकि पीछे जो आपके जो जिम्मेदारियाँ हैं वो आपके बगैर नहीं चल सकती। दोस्तों इस वीज़ा की कैटेगरी के अंदर ये था कि जब आपको एक दफ़ा वीज़ा मिल जाता है तो जब आप यूएसए के वीज़े के बाद कनाडा का वीज़ा जब आप अप्लाई करते हैं तो इसके अंदर आपको कोई ऐसा फाइनेंशियली टाइज़ आपको नहीं चाहिए होते थे। कोई आपको वहाँ पे कोई यकीन दहानी कराने की ज़रूरत नहीं थी होती कि इसके अंदर आपके पास मौजूदा कितने फाइनेंशियली टाइज़ हैं। लेकिन कुछ कैटेगरीज़ के अंदर देखा गया है कि अगर वक्त के साथ साथ काफ़ी देर के बाद अगर आप अपना दोबारा वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं इसी कैटेगरी के हवाले इस कैटेगरी के रेफरेंस के साथ, लेकिन उस वक्त अगर आपके हालात थोड़े पहले से मतलब कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स होते हैं फाइनेंशियली या आपकी जो टैक्स रिटर्न्स वगैरह होती हैं या जो आपने टैक्स सारे साल के अंदर दिया होता है, ये चीज़ आपकी ये शो कर देती है कि आपकी इस वक्त मौजूदा टाइज़ क्या हैं। तो इसके अगर आप अपनी बैंक स्टेटमेंट नहीं देते तो फिर भी आपके ऊपर ये ऑब्जेक्शन लग सकती है, आपको रिफ्यूज़ल मिल सकता है कि आपको हम वीज़ा नहीं दे सकते। इसलिए आपने अपने तमाम तर टाइज़ वगैरह जो हैं वो भी साथ सबमिट ज़रूर करने हैं। कैन प्लस वीज़ा कैटेगरी के अंदर जब अपनी आप फाइल जो होती है इसको सबमिट कर रहे होते हैं तो इसके अंदर जो आपसे सारी क्रॉस क्वेश्चनिंग होती है उसके अंदर आपसे पूछा जाता है कि क्या आपके पास ऑलरेडी यूएसए का वीज़ा मौजूद है। तो आप उनको बताते हैं कि जी हाँ, मेरे पास ऑलरेडी यूएसए का वीज़ा मौजूद है। तो आप जब इसकी अपडेशन करेंगे, जब इसको सबमिट करेंगे वीज़े के साथ, तो आपने इस चीज़ को यकीनी बनाना है कि आप अपनी बैंक स्टेटमेंट और दीगर जो इसके आपके जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स हैं वो भी इसके साथ आप ज़रूर सबमिट करें। जो लोग इसमें ये चीज़ मतलब कॉन्फिडेंस उनका हाई हो जाता है और ये चीज़ नहीं करते कि ऑलरेडी हमारे पास तो बैंक स्टेटमेंट है लेकिन हम इसको साथ लगाते नहीं क्योंकि हमारे पास यूएसए का वीज़ा पहले ही वैलिड है। लेकिन उसके अंदर ये है कि वो चीज़ जिस तरह मैंने आपको ये बताई है कि ये आपके नुकसान की तरफ जा सकते हैं, इसलिए आप अपनी बैंक स्टेटमेंट ज़रूर साथ लगाएं। दोस्तों अगर आपके पास यूएसए का वीज़ा नहीं है और आप कैन प्लस के अंदर इस कैटेगरी को सामने रख के अगर आप अपनी जो फाइल है वो सबमिट कर रहे हैं तो आपकी फ़ाइल तो सबमिट हो जाएगी, आपकी एप्लीकेशन चली जाएगी, लेकिन इस रेफरेंस इस कैटेगरी के अंदर नहीं आएगी, वो कैन प्लस के अंदर नहीं जाएगी। वो आपकी एक ऑर्डिनरी जो रिक्वेस्ट होगी वो जाएगी वीज़े के लिए। दोस्तों टाइम की अगर बात करेंगे कितना टाइम इसके अंदर लग जाता है, अगर हम अपना वीज़ा जो है इसके अंदर फाइल करते हैं, अपनी रिक्वेस्ट भेजते हैं तो कितना इसमें टाइम जो है ना वो दरकार होता है। मोस्टली अभी जो इस वक्त जो टाइम जा रहा है, क्योंकि इसमें अभी थोड़ी इन्होंने अपना प्रोसीजर जो है वो फास्ट किया है, अभी ये तकरीबन 15 से 20 दिन का इसमें अंदर एस्टिमेट टाइम होता है जिसके अंदर आपको इसमें रिफ्यूज़ल या डिनाइड का जो भी इन्होंने डिसीजन आपकी रिक्वेस्ट के मतलब देना होता है वो आपको मिल जाता है। अगर इन्होंने आपकी रिक्वेस्ट जो है ना वो अप्रूवल करनी है तो उसमें आपको ईमेल आ जाती है कि ठीक है आप अपना पासपोर्ट सबमिट करें। 1 महीने का टाइम होता है आपके पास अपना पासपोर्ट सबमिशन करने का, और अगर आप इन टाइम अपना पासपोर्ट सबमिशन कर देते हैं तो ये तकरीबन हार्डली आप समझ लें कि 10 दिन या 7 दिन के अंदर अंदर आपको ये स्टिकर जो होता है वो पेस्ट होके वो मिल जाता है।
تو اس لیے اگر آپ کے پاس آلریڈی USA کا ویزا موجود ہے تو آپ بڑی ہی ایک آرام کے ساتھ جو ہے نا وہ کین پلس اپنی اپلیکیشن بھی دے سکتے ہیں، کیونکہ اگر آپ نے ارادہ کیا ہوا ہے کہ USA میں آپ نے جانا ہے تو آپ اس چیز کو بھی دیکھ لیں کہ ایک ہی ٹکٹ کے اندر آپ USA بھی چلے جائیں اور ساتھ اس کے بعد کینیڈا کی طرف بھی جو ہے چلے جائیں، کیونکہ یہ جو آپ کی ایک ٹکٹ بنتی ہے یہ کافی ایکسپینسو بنتی ہے، لیکن اگر آپ ایک پورا اپنا سفر جو ہے وہ اس کو شیڈول کر لیں گے تو یقینی طور پر آپ کو فائدہ ہی ہوگا۔ ایک اس میں مزید ایڈیشن دوستوں میں کر دوں کہ اگر آپ کے پاس آپ نے حالیہ ہی میں اگر آپ کو USA کا ویزا ملا ہے، لیکن اگر آپ نے اس میں ابھی USA کا ٹریول نہیں کیا، آپ USA سے ہو کر بھی نہیں آئے، تب بھی آپ اس کیٹیگری کے اندر مکمل طور پر فٹ ہوتے ہیں کہ آپ کین پلس کیٹیگری کے اندر کینیڈا کا ویزا بھی اپلائی کر سکیں، اور اس میں کافی کبھی امکانات ہوتے ہیں کہ آپ کو یقینی طور پر کینیڈا کا ویزا بھی مل جائے گا۔ دوستوں ایک بات کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ یہ کینیڈا، امریکہ اور اس کے ساتھ یہ تقریباً 5 آئیز ہیں، مطلب یہ 5 آنکھیں ہیں جس کو ہم الفاظ میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں، یہ 5 آئیز جو کنٹریز ہیں ان کا آپس کے اندر بڑا ایک الائنس ہے۔ انہوں نے اپنی جو بھی ڈیٹیلز ہوتی ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ سارا ان کا ڈیٹا جو ہوتا ہے وہ شیئر ہوتا ہے۔ اگر آپ نے ماضی کے اندر USA کا ویزا اپلائی کیا ہے اور اس وقت اگر آپ کینیڈا کا ویزا جو ہے وہ اپلائی کر رہے ہیں، لیکن وہاں پہ آپ نے غلط بیانی کر دیا یا آپ نے یہ کوشش کی ہے کہ میں یہاں تھوڑا چھپا لیتا ہوں کہ میرا پہلے ریفیوزل ہوا ہے تاکہ میرے جو اپلیکیشن کے چانسز ہیں وہ بڑھ جائیں کہ مجھے یہاں پہ کامیابی مل جائے، تو دیکھیں ان کا آپس کے اندر یہ 5 جیسی سہیلیوں کی طرح ان کو آپ سمجھ لیں کہ یہ اپنا ڈیٹا ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ یہ جو اپلیکینٹ آیا ان کا آپ ریکارڈ چیک کر لیں۔ اگر آپ کی جو الفاظ جو آپ نے وہاں پہ اپنی اسٹیٹمنٹ دی ہے، جو آپ نے اپنے جو وہاں پہ بیان دیے ہیں اس کے اندر ان کو اگر متضاد نظر آتا ہے تو آپ ایک تو آپ کی اپلیکیشن جو ہوگی وہ ریفیوزل اس کے اندر چلا جائے گا، اور اس کے اندر پھر آپ کو یہ جو سیکشن لکھا جائے گا کہ آپ نے بددیانتی کی ہے، آپ نے مکمل اپنے کویشچن کا جو آنسر ہے وہ ٹروتھفلی نہیں دیا۔ تو ایک تو یہ آپ کو ہوگا کہ اس کے اندر آپ کو ڈینائڈ کا جو ہے وہ مل جائے گا، اور دوسرا سب سے بڑا جو آپ کا یہ نقصان ہوگا کہ آپ 5 سال تک مکمل طور پر بین ہو جائیں گے۔ اس کے بعد اگر آپ اپنا نام چینج کر کے بھی یا کسی دوسرے طریقے سے بھی اپنی دوبارہ اپلیکیشن کرتے ہیں تب بھی اس کے اندر آپ اپنی کامیابی حاصل نہیں کر سکتے۔ اس لیے آپ کے جو بھی آپ کا ماضی کے اندر اگر کوئی ریفیوزل ہوا ہے، خاص طور پر جو میں نے آپ کو یہ 5 کنٹریز کا بتایا، تو آپ نے اپنے تمام جوابات جو ہے نا وہ ٹروتھفلی دینے ہیں، آپ نے کوئی جھوٹ بولنے کی کوشش نہیں کرنی جس کی وجہ سے آپ یہ سمجھتے ہوں کہ مجھے یہاں پہ یہ اگر میں اسٹیٹمنٹ دیتا ہوں تو مجھے بہت اچھی جو ہے نا کامیابی ملنے کے امکانات ہیں۔ کیونکہ یہاں پہ دوستوں ایک مزید جو ہے وہ بات کی میں تشریح کر دوں کہ ماضی کے اندر ہمارے پاس ایسی اپلیکیشن بھی آئی ہیں جو کہ لوگ اسٹڈی بیس کے اوپر UK کے اندر ایک لمبا عرصہ گزار کے آئے ہیں، لیکن جب انہوں نے دوبارہ کینیڈا یا کسی دوسری کنٹری کے لیے انہوں نے اپنی اپلیکیشن دی اور اس کے اندر انہوں نے یہی طریقہ جو آپ کو میں نے بتایا کہ اپنی اپلیکیشن جو انہوں کو ریفیوزل کی تھی ماضی کے اندر انہوں نے چھپانے کی کوشش کی، لیکن یہ چیزیں چھپی نہیں رہتی، یہ ان کو آپس میں الائنس ان کا اتنا مضبوط ہے، یہ چیز ان کے سامنے آ گئی، تو اس کے بعد انہوں نے یہ 5 سال کا ان کو جو تھا یہ مطلب بین کیا تھا۔ اب جو کلائنٹ ہیں وہ ہم سے پوچھ رہے ہیں یار یہ اس کے اوپر جو کچھ کریں۔ میں نے جب ان کا ریفیوزل لیٹر دیکھا میں نے بتایا، میں کہا بھئی آپ نے اس کے اوپر انہوں نے صاف لکھا ہوا ہے کہ آپ نے جو ہے نا وہ فلانی طریق کو اس ریفرنس نمبر کے تحت آپ نے اپنی اپلیکیشن ماضی میں دی تھی، اور آپ اس کے اندر اب کہہ رہے ہیں کہ میں نے کبھی اپنی اپلیکیشن دی نہیں ہے۔ تو اس وجہ سے ہم اس بات کے اوپر یہ پہنچے ہیں کہ آپ جو ہے نا وہ گلٹی ہیں، آپ نے ٹروتھفلی نہیں دیا اور آپ کو بین کر دیا۔ ایک سوچیں، جو بندہ ایک لمبے عرصے تک UK کے اندر رہ کے آیا، وہاں اس نے اسٹڈی حاصل کی ہے، مطلب 10-15 سال جس نے گزارا ہے، اور اس کے بعد آگے یہاں پہ اپنی اپلیکیشن دے رہا ہے کینیڈا کے لیے، اور کینیڈا سے اگر اس کو ریفیوزل ہوگی اور پھر اس کے بعد USA کے لیے اپلائی کر رہا ہے اور USA جھوٹ بول رہا ہے کہ نہیں جی میں نے تو کینیڈا کے لیے پہلے کبھی کیا ہی نہیں ہے، تو وہ جو ہے وہ UK میں نہیں اب وہ جا سکتا۔ اس کا جو بین ہے وہ 5 آئیز جو کنٹریز ہیں اس کے اندر سب کا جو ہے نا وہ ایک سا ان کا معاملہ ہوتا ہے۔ تو ایک چیز اگر آپ یہاں پہ کرتے ہیں، کوئی کسی قسم کا غلط اپنی اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں، تو آپ کی مکمل جو ہے وہ 5 کنٹریز کے اوپر جو ہے نا اس کے اوپر مطلب اس کے آپ کے اثرات جو ہے نا وہ جاتے ہیں۔ دوستوں مزید اگر آپ USA، آسٹریلیا، کینیڈا، امریکہ، اس کے بعد اگر کوئی شینجن کنٹری کا ویزا یا کوئی کسی قسم کی آپ ویزے کے بارے میں رہنمائی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ بلا جھجک ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں ویزا اسٹیمپ کنسلٹنسی سیالکوٹ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ایک نئی آرٹیکل کے ساتھ، ایک نئی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔